बिजली के लिए यूपीएस और सोलर हम लगवाएं, पानी के लिए टैंकर हम डलवाएं, बच्चों को प्राइवेट स्कूलों में तालीम दिलवाएं, इलाज भी प्राइवेट अस्पताल से कराएं, पैसे देकर घरों और गली मोहल्लों से कचरा हम खुद उठवाएं, गटर भी पैसे देकर खुलवाएं, गलियों में अपने लिए चौकीदार भी खुद रखें, हिफाजत के लिए निजी कंपनी से गार्ड भी खमूद रखें, तो फिर हुकूमत टैक्स किस बात का लेती है? हम टैक्स क्यों दें? पीजे मीर साहब, इन तमाम डिफ़िकल्टीज़ के बावजूद फॉरेन रेमिटेंसेस में इजाफा हुआ है। आपको लगता है कि अगर हम पॉलिसी में तब्दीली करें, हम बाहर मुकीम पाकिस्तानियों के लिए आसानी करें, तो मज़ीद हम देखेंगे कि तरसीलाते ज़र में इजाफा होगा? देखें, ये जो हम बात करते हैं ना जी कि फॉरेन रेमिटेंसेस, ये हर गवर्नमेंट करती है। वो पिछली भी पीटीआई लगी थी, हाँ जी इतने बिलियन आ गए, वो कहते हैं, ये आज भी ये कह रहे हैं। देखो, जब मुल्क के अंदर महंगाई होती है ना, तो पाउंड, डॉलर, येन, ये जो करेंसीज होती हैं, रियाल्स, ये ज्यादा आना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि आपको रेट अच्छा मिलता है, आपको हुंडी की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि रेट आपका इतना जबरदस्त है। 400 रुपए पे, लिटरली 400 रुपए पे आपका पाउंड है, तो उसको हुंडी की क्या जरूरत है जब 400 यहाँ मिल जाएगा उसको। वो एक सही रास्ते से भी आएगा और पाकिस्तान को फायदा भी होगा। तो ये जो क्रेडिट लेना कि नहीं जी हमारी वजह से है, एब्सोल्युटली नॉनसेंस। आप ग्राउंड रियलिटी को चेक करो। ग्राउंड रियलिटी क्या है? महंगाई इतनी ज्यादा है आपकी पाकिस्तान में, एक आम आदमी का सर्वाइवल का एक जरिया ही नहीं है। और ये जो आप कहते हैं पैसा कहाँ जाएगा, ये डेट सर्विसिंग में जाएगा। हमारे डेट्स इतने हैं कि कहाँ से पैसे गवर्नमेंट लेके आएगी? गवर्नमेंट अपनी जेब से तो देना नहीं है। आप उनकी तनख्वाहें देखो कितनी जबरदस्त किस्म की बढ़ गई हैं, आम आदमी उस तरह पिसा जा रहा है। मुझे बता दो आप, गवर्नमेंट हमेशा जो भी होती हैं वो ऑस्टेरिटी दिखाती हैं। जब वो ऑस्टेरिटी दिखाती हैं और वो कहते हैं फिर खरबूजे को खरबूजा रंग पकड़ता है, तो जब आप नहीं दिखाओगे तो आप नीचे क्या होगा? बात यहाँ हमने देखनी है कि अवाम का फायदा कैसे होगा। अवाम का फायदा बिल्कुल होगा। ये वागा साहब ने एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है। ये जब मैं लंदन आ रहा था तो मुझे वो इमिग्रेशन वाला एक मिला इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे, लाइन लगी हुई है और फॉरेनर्स हैं, पाकिस्तानी ओवरसीज हैं, हर बंदा बाहर जा रहा है। कोई मेरे ख्याल क्वार्टर ऑफ माइल की लाइन लगी है। तो मैंने कहा यार यहाँ कोई, और डेस्क खुले हुए एंड देयर इज नोबडी टू मैन। मैंने कहा जी क्या बात है? वो कहते हैं जी ये हायर ही नहीं कर रहे। अंदाजा लगाओ कि ये इमिग्रेशन की डिपार्टमेंट रो रहा है, इमिग्रेशन का डिपार्टमेंट रो रहा है कि खुदा के लिए हमें बंदे दो, हमें बंदे चाहिए, लेकिन वो भी नहीं है। कस्टम्स के साथ भी यही प्रॉब्लम है और हर जगह हमारी मैनेजमेंट नहीं है। हम देखो हर जगह पीजे मीर साहब, आप जिस तरफ इशारा करें, मैं भी यही सोचती हूँ कि अल्लाह ताला ने पाकिस्तान पे बड़ी मेहरबानी की है। अगर हम अपने ज़राई सेक्टर की तरफ देख लें या दीगर हम इदारों की तरफ देख लें, दीगर सेक्टर्स की तरफ देख लें, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हम तवज्जो नहीं दे रहे, हम रूट कॉज की तरफ नहीं जा रहे। बस हम ये कहते हैं कि ये अच्छा हो रहा है तो हमने किया है, ये अच्छा हो रहा है तो हमने किया है, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ ख़राबी हो रही होती है, कहीं पर बेहतरी हो रही होती है। सारा उसका जो या तो ब्लेम खुद पे नहीं लेते, बल्कि सारे ये कहते हैं कि हम ही ये सब कुछ करा रहे हैं। अब टैक्स की हम बात कर रहे थे, आज मैंने बड़ी एक इंटरेस्टिंग चीज़ पढ़ी है, मैं आप लोगों से शेयर करना चाहती हूँ। एक आम आवाम, जिसमें मैं भी शामिल हूँ, आप भी शामिल हैं, आम आवाम शामिल हैं, उनके सवाल देखें। बिजली के लिए यूपीएस और सोलर हम लगवाएं, पानी के लिए टैंकर हम डलवाएं, बच्चों को प्राइवेट स्कूलों में तालीम दिलवाएं, इलाज भी प्राइवेट अस्पताल से कराएं, पैसे देकर घरों और गली मोहल्लों से कचरा हम खुद उठवाएं, गटर भी पैसे देकर खुलवाएं, गलियों में अपने लिए चौकीदार भी खुद रखें, हिफाजत के लिए निजी कंपनी से गार्ड भी खमूद रखें, तो फिर हुकूमत टैक्स किस बात का लेती है? हम टैक्स क्यों दें? वागा साहब बताएं जरा। हाँ, ये है ना असल बात। जब आप ये बात हुकूमत से पूछेंगे तो वो मुंह नीचे कर लेंगे, उनके पास उसका कोई जवाब नहीं होगा। आप ये देखिए, हर दुकान के आगे एक मुसल्ला गार्ड बैठा हुआ है। थाने का इंचार्ज जाके उनको जिद करता है कि आपने गार्ड अगर नहीं रखना, मैं आपके ऊपर एफआईआर दे दूंगा। आपने सीसीटीवी कैमरे क्यों नहीं लगवाए, आपने ये नहीं किया, आप अपनी सिक्योरिटी खुद करें। वो कहते ना, जागदे रहना ते साडे ते ना रहना। ये है इस मुल्क का कानून। जिस मुल्क के अंदर लोगों की इज्जत, जानो माल ही महफूज नहीं है, मुझे बताएं उसने टैक्स लेके लोग वहां टैक्स क्यों दें? जब हम अस्पतालों में जाते हैं, जलील होते हैं,
آپ دیکھیں اربوں روپیہ موجودہ حکومت اور پچھلی حکومت جو بھی انہوں نے کتنی کوشش کی کہ اسپتال ٹھیک ہو جائے، تو پرائیویٹ اسپتال کیسے ٹھیک ہو جاتے ہیں؟ وہاں تو پیسے کم ہوتے ہیں، حکومت کی نسبت کم پیسے ہوتے ہیں. آپ بجٹ اٹھا کے دیکھ لیں، کوئی پاکستان کا ایک ادارہ، آپ ایک تھانے میں جا کے مجھے ایک رپٹ درج کروا کے دکھا دے گمشدگی کی بغیر پیسوں کے تو میں مان جاؤں گا. کوئی ایک ادارہ، کوئی واپڈا کا، کوئی گیس کا، کوئی ٹیلی فون کا، کوئی ایک پبلک کا ادارہ جو ہے وہ عوام کے لیے کوئی خوشخبری نہیں ہے. لوگ مر رہے ہیں یہاں، روز ایکسیڈنٹ ہو رہے ہیں، ڈکیتیاں ہو رہی ہیں، چوریاں ہو رہی ہیں، اور اب حکومت جو ہے خواب خرگوش کی طرح بالکل ایسے پی جے میر صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں. جی سر. میں ایک یہاں ضرور یہ موقع دوں گا، باغا صاحب نے جو بات کی ہے بالکل صحیح کی ہے، لیکن آپ دیکھو ایک روشنی بھی دیکھنی چاہیے ہمیں. آج جو ہماری چیف منسٹر ہیں مریم نواز، آئی ٹیل یو ان کا کام آپ دیکھو، یہ ایک ڈوئر مجھے لگ رہی ہیں. مجھے یہ ایک ڈوئر لگ رہی ہیں کہ جو میں سمجھتا ہوں کہ شی کین چینج. پرووائزو ایک اپنی ان کی ٹیم کے اندر بھی کچھ ہے ایسے وہ چمچے ٹائپ کے لوگ، اگر یہ ان کو سائڈ پہ کر دیں، یہ مریم نواز ول ڈیلیور اینڈ کین ڈیلیور. اس کا میں نے کام دیکھا ہے اینڈ آئی تھنک وی نیڈ ٹو سپورٹ سچ پیپل. لیکن یہ جو بات نیچے آتی ہے، ہم پرائم منسٹر سے نیچے بات کرتے نہیں ہیں. بھئی یہ جو آپ کے عام اہلکار ہیں، آپ نے ان لوگوں کا ویلفیئر دیکھو اور ان کی پرفارمنس دیکھو. ہمارے پاس مانیٹر کوئی نہیں ہے. اگر آپ جویریہ کہیں جائیں گی، آپ کو کوئی پرابلم نظر آئے گا، آپ کس کے پاس رپورٹ کریں گی؟ پاکستان میں تو ایک ایف آئی آر اور وہ فاسٹ انفارمیشن رپورٹ ہے. دیر آر ادر انفارمیشن رپورٹس ایز ویل. ہم ایف آئی آر پہ ٹنگے ہوتے ہیں. پی جے میر صاحب میں گھبرا جاؤں گی کہ کس اگلی مصیبت میں پڑنے والی ہوں وہاں جا کے جو حالات ہوتے ہیں. ایگزیکٹلی، ویری ویل سیڈ، ویری ویل سیڈ. اور اسی لیے لوگ آگے آتے نہیں ہیں، ڈرتے ہیں کہ ان کے اوپر کوئی کیس نہ ہو جائے. جی I think we need to be fair. اگر ہم نے سوسائٹی کو چلانا ہے، ایک اپنے دستور کو چلانا ہے، تو ہمیں انصاف اور ایک دوسرے کا احترام، اور جس کی ہم بڑی نعرے لگاتے ہیں ڈیموکریسی، ڈیموکریسی بھی اچھی ہے، تو پھر ڈیموکریٹ بننے کی کوشش کرو. ٹھیک ہے. عادل صاحب آپ کا پوائنٹ لینا چاہوں گی. ٹیکس اکٹھا کرنے کی بات ضرور ہوتی ہے، لیکن عوام کیوں ٹیکس پے کرے جب سب کچھ اس نے خود کرنا ہے، کوئی فائدہ اس کو نظر نہیں آ رہا. اور جس طرح سے پی جے میر صاحب نے مریم نواز کی بات کی، آپ کو وہ لگ رہا ہے کہ لائٹ ایٹ دا اینڈ آف ٹنل والا جو مثال ہے وہ ان پہ فٹ ہوتی ہے؟ دیکھیں جہاں تک مریم کی بات ہے، اگر آپ اس کو بزدار سے کمپیریزن کریں گے اور اس سے پہلے شہباز شریف کی حکومت تھی، تو یقینی طور پر بہت زیادہ فرق ہمیں نظر آئے. ان کا کمپیریزن تو ہم شہباز شریف صاحب سے کریں گے عادل صاحب. کٹ پتلی ڈمی وزیر اعلیٰ، تو ہاں تو وہ جی بالکل ایسا ہی ہے. بالکل مریم کا کمپیریزن جو ہے وہ شہباز شریف کے ساتھ ہے، اور وہ پرائم منسٹر ہے. تو جہاں تک ٹیکس کی بات ہے، بدقسمتی یہ ہے کہ جو پاکستان میں سب سے زیادہ ٹیکس دینے والا طبقہ ہے، جس نے سب سے زیادہ جو ریکارڈ کے مطابق سب سے زیادہ ٹیکس جو ہے وہ سیلری کلاس نے دیا ہے، جس نے اپنی جیسے جو آپ نے اتنی ساری ایک ڈیٹیل بتائی، وہ سارا کچھ وہ سیلری کلاس جو ہے وہ اسی طرح جو ہے وہ برداشت کرتی ہے کہ اس نے سب کچھ خود کرنا ہے. اور جو سب سے زیادہ اس ملک کے اندر فائدہ اٹھاتے ہیں وہ صنعت کار ہیں اور تاجر ہیں. اور آپ یہ دیکھیں کہ سب سے زیادہ وہ فائدہ اٹھاتے ہیں اور سب سے کم وہ ٹیکس دیتے ہیں. تو پاکستان کی بدقسمتی ہے کہ ہم ابھی تک انٹرنلی اس مافیا کو، ویسے تو بہت سارے مافیاز ہیں پاکستان کے اندر، وہ شوگر مافیا ہے، وہ گندم مافیا ہے، وہ سیمنٹ مافیا ہے، اور ایک لمبی لسٹ ہے مافیاز کی. تو یہ صنعت کار مافیا ہے. دیکھیں جب پاکستان میں جب بھی پولیٹیکل حالات کے اوپر کوئی جو ہے وہ انٹرفیرنس شروع ہوئی ہے، وہ ہمیشہ میں نے دیکھا کراچی سے جو ہے وہ تاجروں نے اگر ہم کلکس نکالیں تو پھر وہی بات ہوگی نا کہ ہمیشہ کی طرح پاکستان میں طاقتوروں کا پلڑا بھاری رہا ہے، اور جو بوجھ ہے وہ ان پہ پڑتا ہے جو آلریڈی اس میں پسے میں اور غریب عوام ہے جو کچھ کر نہیں سکتے. ہمیں